लेकिन जी मौलाना तारक जमील साहब अब एक नई कंट्रोवर्सी में फंस गए हैं। कोई भी बात करते हैं तो नया तनाज़ा खड़ा हो जाता है, कहीं पर जाते हैं तो तरह तरह की बातें होना शुरू हो जाती हैं। अब हालिया मौलाना तारक जमील साहब की एक वीडियो को सिंक कर दिया गया है, आउट ऑफ कंटेस्ट कर दिया गया है, और जो वो कहना चाहते थे वो बात वो नहीं थी, जो समझाना चाहते थे वो बात नहीं थी, बल्कि उनके बयान को ही तोड़ मरोड़ कर पेश कर दिया गया है। आपको याद है कि मौलाना तारक जमील साहब इन दिनों मलेशिया में थे और मलेशिया की हुकूमत ने उन्हें सरकारी दौरे पर बुलाया था। वहाँ पर मौलाना तारक जमील साहब मुख्तलिफ़ शख्सियात से मिले, उनसे गुफ्तगू हुई। इसके अलावा एक दो जगह उनका बयान भी हुआ। इस कंट्रोवर्सी पर आने से पहले मैं आपको ये बात बता दूं कि जब से मौलाना तारक जमील वो जो खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला नौशहरा में वाक़या हुआ है कि उस इज्तिमा में उन्हें तकरीर करने से रोका गया था, तो उसके बाद मौलाना तारक जमील साहब के करैक्टर पर बहुत ज़्यादा बातें हो रही थी। मौलाना तारक जमील के हवाले से ये कहा जा रहा था कि इन्होंने सस्ती शोहरत और हाइप क्रिएट करने के लिए ये सारा तनाज़ा खड़ा किया। उसके अलावा तबलीगी जमात और मौलाना तारक जमील साहब भी आमने सामने आगे थे। मौलाना तारक जमील साहब के जो चाहने वाले थे, उन्होंने मौलाना तारक जमील साहब की साइड ली और ये कहा जी कि मौलाना तारक जमील साहब जो हैं वो हक पर हैं, वो सच पर हैं। उन्होंने कोई ऐसा गलत नहीं किया, जबकि हमने एक वीडियो की थी। ये वीडियो हम फिर आपको दिखा देते हैं कि वहाँ पर मौजूद सहाफ़ियों ने ये कहा था कि मौलाना तारक जमील साहब को तो दावतनामा ही नहीं था, और उनको इज्तिमा जो तबलीगी जमात के SOPs हैं, किसी भी शहर में या सूबे में इन्होंने इज्तिमा करना होता है तो उससे पहले तय हो जाता है कि किसने बयान करना है, किसने बयान नहीं करना, कौन कौन इसमें शरीक होगा, कौन कौन से उलमाए कराम अपना बयान यहाँ पर देंगे और किस रोज़ किसका बयान होगा। ये सारे SOPs और जो शेड्यूल है वो तय हो जाता है। और मौलाना तारक जमील ने जाने अनजाने में जो कुछ किया अपने चाहने वालों का दिल रखने के लिए, वो अगर उस इज्तिमा में आए थे तो ये इनकी गलती थी, इज्तिमा वालों की नहीं, यानी तबलीगी जमात वालों की नहीं। फिर इसके बाद मौलाना तारक जमील की एक ऑडियो भी आती है, ऑडियो लीक होती है। मौलाना तारक जमील उसमें आंसू बहा रहे होते हैं और ये कहते हैं कि मैंने अपनी पूरी जवानी तबलीगी जमात को दे दी, जबकि तबलीगी जमात के चाहने वालों का या उनसे मुंसलिक अफराद का मौक़िफ़ ये था कि आपने कहाँ जवानी दी है। ऐसे तो हज़ारों लाखों हैं जिन्होंने तबलीगी जमात वालों को अपनी जवानियाँ दे दी और फिर कोई सिला भी नहीं मांगा। आप कैसे आलम हैं कि आप सिला मांग रहे हैं, जबकि तबलीगी जमात ने आपको बहुत कुछ दिया है। आप तबलीगी जमात के साथ अटैच हुए, इस प्लेटफॉर्म को आपने इस्तेमाल किया। ये इल्ज़ाम लगाया जाता है मौलाना तारक जमील पर कि तबलीगी जमात के प्लेटफॉर्म को उन्होंने इस्तेमाल किया। मौलाना तारक जमील ने जब ये कहा था जी कि मैंने अपनी जवानी तबलीगी जमात को दे दी है, तो फिर तबलीगी जमात वालों ने आगे से फिर जो उनके चाहने वाले हैं उन्होंने भी ये कहा कि आपने इस प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल किया और शोहरत हासिल की। और तबलीगी जमात जो है वो शोहरत से भागती है, आप शोहरत के पीछे भागे और आपको इस मकाम पर पहुंचा दिया है कि अब आपकी बातों में वो सलूक नहीं रहा, वो दर्द नहीं रहा। आप जो भी बयान करते हैं वो ऐसा लगता है कि जैसे आप सस्ती शोहरत हासिल करना चाहते हैं। तो इस पर तबलीगी जमात वालों को एतराज़ था कि हम बिल्कुल भी सियासी नहीं हैं, लेकिन आप सियासी बन गए हैं। कभी नवाज शरीफ की तरफ जाते हैं, कभी इमरान खान की तरफ आपका झुकाव हो जाता है, और जो ज़्यादातर आपके बयानात हैं वो भी इस तरह लगता है कि वो सियासी तर्ज के होते हैं, ताकि आपकी सियासी जमातों में जो फ़ैन फॉलोइंग है वो बरकरार रहे। तो मौलाना तारक जमील साहब की शख्सियत को लेकर इस तरह की बातें अब ज़ुबान ज़दे आम है, इस तरह की बातें होना शुरू हो गई हैं। तो अब ताज़ा तरीन जो मौलाना तारक जमील साहब के हवाले से वारदात डाली गई है, मौलाना तारक जमील साहब शायद इसको वारदात नहीं कहेंगे, हम इसको वारदात ही कहेंगे, क्योंकि मौलाना तारक जमील साहब को बखूबी अंदाज़ा है कि जिन्होंने ये वारदात डाली है, अगर वो उनका नाम लेंगे, जैसा मैंने पहले भी कई व्लॉग्स में जिक्र किया है कि मौलाना तारक जमील साहब जिन्होंने ये नौशहरा इज्तिमा को कंट्रोवर्शियल बनाया, एक तनाज़ा खड़ा किया, अगर मौलाना तारक जमील साहब उनका नाम ले लें, यानी उनको पता है कि इमरान खान साहब के जो फॉलोअर हैं उन्होंने एक हाइप क्रिएट की और मौलाना की शख्सियत को मसख़ करने की कोशिश की, और खां इस कंट्रोवर्सी में मौलाना तारक जमील साहब को डाला गया। लेकिन मौलाना तारक जमील साहब ने उनका नाम खुलकर नहीं लिया। वो इसलिए नाम खुलकर नहीं लिया कि मौलाना तारक जमील को ये मालूम है कि अगर मैंने खुलकर इमरान खान साहब को या उनके सोशल मीडिया वालों को क्रिटिसाइज़ करना शुरू कर दिया, तो हो सकता है मेरे सब्सक्राइबर कम हो जाएं, मेरे व्यूज़ कम होना शुरू हो जाएं। तो ये वो शोहरत है जो मौलाना कायम रखना चाहते हैं। वो नहीं चाहते कि वो इमरान खान या उनकी सोशल मीडिया टीम को इस तरह क्रिटिसाइज़ करें। तो अब जो नई वारदात मौलाना तारक जमील साहब के हवाले से डाली गई है, अब ये वारदात डालने वाले वो ही हैं।
جن کی سوشل میڈیا طاقت سمجھی جاتی ہے، انہوں نے تازہ مولانا طارق جمیل صاحب کو بھی نہیں بخشا کہ مولانا طارق جمیل صاحب نے ملیشیا میں جو ایک خطاب کیا، اس کی آڈیو اور تالیوں کی آواز کو مکس کر دیا، ایک پرانا بیان اس کے اوپر لگا دی، تو یہ ان کے بیان کو، ان کو حقائق اس کے مذہب کر دیے کہ وہ کہنا کچھ اور چاہ رہے تھے، لیکن ایسا آڈیو سے لگ رہا تھا کہ پیچھے کچھ نہ کچھ گڑبڑ ہے اور ایک متنازع بیان ہے۔ تو اس حوالے سے مولانا طارق جمیل صاحب نے اب ٹویٹ کیا ہے۔ مولانا طارق جمیل صاحب کا یہ جو ٹویٹ ہے، اس میں بھی انہیں کھل کر دکھنا چاہیے تھا کہ کنہوں نے یہ واردات ڈالی ہے۔ تاہم اس کے نیچے فرحان ویرک صاحب بہت ہی بڑے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں، یہ پہلے پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا ٹیم کے جو پائنیئرز ہیں ان کا حصہ رہے ہیں، تو انہوں نے مولانا طارق جمیل صاحب کے ٹویٹ کے نیچے یہ ٹویٹ لکھا ہے کہ مولانا طارق صاحب آپ کی جو ٹرولنگ کر رہے ہیں یہ وہی ہیں، تو ہم بھی کہتے ہیں، ان کا بھی یہ کہنا تھا کہ آپ کھل کر ان کا نام لیں، وہ تو اب آپ کو بھی نہیں بخش رہے، یہ سب کچھ ان کا کیا دیا رہا ہے۔ مولانا طارق جمیل صاحب نے ٹویٹ کیا ہے، ان کا ٹویٹ یہ ہے کہ ملیشیا میں جو ان کا بیان ہے اس میں تالیوں کی آواز اور بیان کا جو ہے اس کو مکس کیا گیا ہے، اور یہ ایک دیانتدارانہ رویہ نہیں ہے۔ اب اس حوالے سے ملیشیا کے ترجمان کا بیان بھی آ چکا ہے۔ مولانا طارق جمیل صاحب کا یہ ٹویٹ ہے، یعنی وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ جو ان کا بیان سوشل میڈیا پر وائرل کیا جا رہا ہے اس میں تالیوں کی گونج اور ان کی آواز کو مکس کیا گیا ہے، انہوں نے ایسی کوئی متنازع بات نہیں کی، یہ مولانا طارق جمیل صاحب کا کہنا ہے۔ لیکن وہ کھل کر جنہوں نے یہ ساری واردات ڈالی ہے، بریک واردات مولانا طارق جمیل صاحب کے نام پر، مولانا طارق جمیل صاحب کو پتہ ہونے کے باوجود مولانا طارق جمیل صاحب ان کو کرٹیسائز نہیں کر رہے، اور تبلیغی جماعت والوں کا اس حوالے سے کیٹاگوریکلی موقف ہے کہ یہ جب سے اپنی سیاسی شہرت میں پڑے ہیں، سستی شہرت میں، اور ان کو شہرت کی لالچ ہے کہ میں ڈسکس ہوتا رہوں، تو اب مولانا طارق جمیل صاحب کے حوالے سے اگر ان کی مینٹلٹی کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تھوڑی سی اپنا یہ ویلا ختم کرنے سے پہلے، تو آپ یہ دیکھیں کہ مولانا طارق جمیل صاحب بھی انہیں شوق ہے خبروں میں رہنے کا، ڈسکس ہونے کا، تو مولانا طارق جمیل صاحب بھی لاشعوری طور پر شاید چاہتے ہوں، ہر انسان کی نفسیات ہے نا کہ جب اس کی تھوڑی سی پاپولیرٹی کم ہونے لگتی ہے تو وہ یہ سوچتا ہے کہ یار میں پھر کوئی ایسا کام کروں، میں کوئی ایسا بیان دوں، کوئی ایسی حرکت کروں کہ میں پھر خبروں میں آنا شروع ہو جاؤں، میں ڈسکس ہونا شروع ہو جاؤں۔ اب جو سوشل میڈیا کا ایکس پلیٹ فارم ہے جسے ہم ٹویٹر بھی کہتے ہیں، وہاں پر مولانا طارق جمیل صاحب اگر نہ بھی ٹویٹ کرتے تو کچھ بھی نہیں ہونا تھا، کچھ بھی نہیں ہونا تھا۔ بس یہ ہے کہ جو لوگ عربی جانتے ہیں یا جنہوں نے وہ فیک ویڈیو بنائی ہے مولانا طارق جمیل صاحب کے بقول، اس بیان کو توڑ مروڑ کر پیش کیا گیا ہے، تو زیادہ لوگوں کو پتہ ہی نہیں چلنا تھا۔ اب سوشل میڈیا پر مولانا طارق جمیل صاحب نے خود ایک تنازع کھڑا کر دیا ہے۔ میں نے مولانا طارق جمیل صاحب کا جو چینل ہے، یوٹیوب کا چینل، اس پر جا کر دیکھا، یہ ایک بڑی دلچسپ بات ہے، اس پر جا کر دیکھا تو جو ان کا ملیشیا میں بیان تھا اس کے صرف ویوز آئے تھے۔ مولانا طارق جمیل صاحب وہی ہیں کہ جب کوئی ان کا بیان آتا ہے تو لاکھوں میں، گھنٹوں میں ہی لاکھوں میں ان کے ویوز ہو جاتے ہیں، صرف چند گھنٹوں میں، لیکن اس بیان پر ان کے جو ویوز تھے وہ صرف 40,000 کے قریب تھے۔ اب جب انہوں نے یہ ٹویٹ کر دیا ہے، سوشل میڈیا پر ہائپ ہوگی، تو ہو سکتا ہے جو نہیں اس کنٹروورسی میں پڑھنا چاہتے وہ بھی سوچ رہے ہوں گے کہ یار پتہ نہیں کیا ہو گیا، تو لہٰذا ان کا بیان سنیں تو صحیح کہ کیا واقعی مولانا صحیح بات کر رہے ہیں یا توڑ مروڑ کر ان کے بیان کو یوں سوشل میڈیا پر پیش کیا گیا ہے۔ تو یہ مولانا طارق جمیل صاحب کی آپ سائیکی سمجھیں کہ مولانا طارق جمیل صاحب نے وہ جس بات کا ذکر سارے افسانے میں نہیں تھا، مولانا طارق جمیل صاحب نے وہ خود کر دیا ہے۔ اس کا کیا بیک گراؤنڈ ہے؟ اس کا بیک گراؤنڈ یہ ہو سکتا ہے، اور نفسیاتی طور پر مولانا طارق جمیل صاحب کی اگر نفسیات کی بات کی جائے کہ سیاسی طور پر اور سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم پر یا خبروں میں وہ ڈسکس ہوتے رہیں، اس لیے مولانا طارق جمیل صاحب نے سوچا ویوز اتنے کم ہیں تو مولانا طارق جمیل صاحب نے خود ٹویٹ کر دیا، اب سارے جائیں گے، ہو سکتا ہے ان کے ویوز بڑھ جائیں۔ بہرحال مولانا طارق جمیل صاحب بھی شاید وہ فارمولا سوشل میڈیا پر اپلائی کر رہے ہیں کہ بدنام نہ ہوں گے تو کیا نام نہیں ہوگا۔ اب مولانا طارق جمیل صاحب کو خود سوچنا چاہیے، ان کے چاہنے والوں کو بھی سوچنا چاہیے، اور اگر مولانا طارق جمیل صاحب کو لگتا ہے ان کا دل دکھا ہے تو پھر انہیں کھلے دل سے یہ بتانا چاہیے اپنے چاہنے والوں کو کہ یہ بیان کس نے توڑ مروڑ کر، کس سوشل میڈیا ٹیم نے کیا ہے، اور ان کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کر دینا چاہیے۔ اللہ حافظ۔